चीन में हंगोर क्लास की पहली आबदोज PNS-M हंगोर की कमीशनिंग की तकरीब और सदर आसिफ अली जरदारी की बतौर मेहमान खुसूसी तकरीब में शिरकत। चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ की भी तकरीब में शिरकत। सदर मुमलिकत ने पाक बहरिया के जिद्दत के सफ़र में तारीखी संगमील करार दिया। सदर मुमलिकत का कहना है पाकिस्तान मजबूत दिफाई सलाहियत बरकरार रखने के लिए पुरज़्म है। पाकिस्तान खुद मुख्तारी के दिफा बहरी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की मुकम्मल सलाहियत रखता है। अहम बहरी रास्तों की बंदिश आलमी तिजारत और तवानाई तरसील के लिए बड़ा खतरा है। मुस्तहकम बहरी निज़ाम को बरकरार रखने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी से लेस बहरी अफवाज नागुज़ीर। हंगोर क्लास आबदोज़े जदीद तरीन हथियारों एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम से लेस हैं। खित्ते में बहरी इस्तेहकाम बरकरार रखने में कलीदी किरदार अदा करेंगे। ये आबदोज़ें बहराए अरब बहरे हिंद के अहम रास्तों के तहफ़्फ़ुज़ में निहायत अहम किरदार अदा करेंगी। हंगोर का नाम हमारी कौमी तारीख में नुमाया मकाम रखता है। 1971 में हंगोर ने जंगी जहाज़ को गर्क करने वाली पहली आबदोज़ होने का एजाज़ हासिल किया था। वज़ीर आज़म फील्ड मार्शल की जानिब से तारीखी कामयाबी पर कौम और पाक बहरिया को मुबारकबाद। तो आपको अपडेट कर रहे हैं चीन में हंगोर क्लास की पहली आबदोज़ PNS-M हंगोर की कमीशनिंग की तकरीब। सदर आसिफ अली जरदारी की बतौर मेहमान खुसूसी तकरीब में शिरकत। चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ की भी तकरीब में शिरकत। और इसमें जो हमारी लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ हैं उनको बाकायदा तौर पर इक्विप्ड किया गया, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग की गई, उनको इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए था, उनको आलात चाहिए थे, वो सब उनको दिए गए ताकि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो है उसमें बेहतरी लाई जा सके। और इस वक्त जो ट्रेंड्स हैं, जो फिगर्स हैं, वो ये बात जो है वो साबित करते हैं कि कुछ दिन पहले एक सर्ज आया था थोड़ा सा लॉ एंड ऑर्डर के ऊपर, जिस पे फिर चीफ मिनिस्टर साहिबा ने उसका बहुत स्ट्रिक्ट नोटिस भी लिया और अब भी जो है वो लॉ एंड ऑर्डर को जो एक डिप है, जो एक डिक्लाइन है जराइम के हवाले से, उसको मेक श्योर किया जा रहा है। और कच्चा एक ऐसा इलाका है जिसका नाम आपने बहुत दफ़ा सुना अपनी ज़िंदगी के अंदर। ये पाकिस्तान की 76 साल की ज़िंदगी के अंदर जो कच्चे का इलाका है, इसका जब भी आपने नाम सुना तो आपने ये सुना कि कच्चे के अंदर जो है वो रियासत की रिट नहीं है। आपने ये सुना कि कच्चे के अंदर पुलिस जो है वो एंटर नहीं हो सकती। आपने ये सुना कि कच्चे के लोग जो हैं वो लोगों को गवा करके डाकू ले जाते हैं और उन्होंने स्टेट के अंदर एक अपनी स्टेट कायम की हुई है। ये सब आपने आज से 5 महीने तक आप ये ख़बरें देखते और सुनते रहे। लेकिन मुझे आपको ये बताने में बहुत खुशी महसूस हो रही है कि चीफ मिनिस्टर पंजाब ने अपने 5-6 महीने पहले जो एक बड़ा ऑपरेशन किया कच्चे के इलाके के अंदर, और वहाँ से पूरी तरह से कच्चे को क्लियर करा दिया गया किसी भी तरह के डाकुओं से, किसी भी तरह के दहशतगर्दों से, किसी भी तरह की ऐसी तंजीमों से जो है वो जराइम के अंदर मुलविस होती थी। और इसी वजह से मेजॉरिटी जो लोग हैं उन्होंने ख़ुद सरेंडर किया हुकूमत के सामने, ख़ुद हथियार डाले। और इसके पीछे बहुत सारी मेहनत है चीफ मिनिस्टर साहिबा की, जिसके रिज़ल्ट्स आपको अब ये 5 महीने से एक भी केस, किसी भी तरह की गैर कानूनी कार्रवाई का कोई केस कच्चे के अंदर आपको नज़र नहीं आया, ना आपको सुनने को मिला। वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह अमन है, वहाँ पर सुकून है। और इसकी गवाही जो है फ्लोर ऑफ द हाउस जो लोग वहाँ से अवामी नुमाइंदे हैं वो भी इसका इजहार गाहे बगाहे कर रहे हैं। और ये जब इस कच्चे के इलाके को बहुत सारे कंपोनेंट्स थे वहाँ जो मिलकर ये एक रियासत के अंदर जो रियासत उन्होंने क्रिएट की हुई थी। अब चीफ मिनिस्टर साहिबा ने इसको जो है जब टेकअप किया और ये जब कच्चा खाली करा लिया गया, सो आप कच्चे को जो लोग जानते हैं वो इनको मालूम है कि कच्चा 2 जगहों पे एग्जिस्ट करता है। जो एक बाउंड्री लाइन है सिंध और पंजाब की, उसके बीच का जो इलाका है, कुछ इलाका ऐसा है जो रिवर के प्लेन के अंदर है, कुछ इलाका ऐसा है जो रिवर प्लेन के बाहर है। तो चीफ मिनिस्टर साहिबा ने, आपको याद होगा, खिताब भी किया था उस वक़्त, और उन्होंने ये हुक्म दिया था कि इसको जो खाली करने के बाद अब जो डेवलपमेंट है कच्चे के अंदर वो की जाए। चूँकि कच्चे को जो वहाँ पर ज़ाहिर है चूँकि नो गो एरिया था, वहाँ पर तालीम, सेहत या किसी भी तरह की जो डेवलपमेंट है वो कभी की ही नहीं गई की थी, बिकॉज लोग डरते थे। पहले दौर के हुक्मरान जो हैं वो भी जो है उनकी एक्सेस नहीं हो पाती थी और वहाँ पर जो है लोग नहीं जा पाते थे।
سو ان کو خالی کرنے کے بعد جو ڈیولپمنٹ پلان چیف منسٹر صاحبہ نے طلب کیا تھا کچھ مہینے پہلے، اس ڈیولپمنٹ پلان کو آج انہوں نے اس کی منظوری دے دی ہے، اور یہ اتنا کمپریہنسو ڈیولپمنٹ پلان ہے کہ اس کو سن کر آپ کو خوشی ہوگی کہ کچا جو ہے وہ اب کچا علاقہ نہیں رہے گا، کچا انشاءاللہ پکا ہوگا، اور وہاں پر تعلیم، صحت، انفراسٹرکچر، یہ تمام سہولیات جو ہیں وہ وہاں پر فراہم کی جائیں گی، اور بالکل نہیں لگے گا کہ کچا کوئی علاقہ غیر ہے یا دیار غیر ہے جہاں پر جو ہے لوگ کس طرح کی زندگی گزارتے ہیں۔ اب اس میں جو کچھ چیزیں ہیں، ایک تو 23 ارب روپے کا یہ پورا ڈیولپمنٹ پلان ہے چیف منسٹر صاحبہ نے جو آج اناؤنس کیا ہے۔ اس کے کچھ سیلینٹ فیچرز میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ سب سے پہلے اس کے اندر جو چیف منسٹر صاحبہ کو جب بریفنگ دی گئی تو یہ بھی میں ضرور بتانا چاہتی ہوں کہ اس بریفنگ کے اندر اپنا کھیت اپنا روزگار پروگرام شامل نہیں تھا۔ تو چیف منسٹر صاحبہ نے سب سے پہلے پوچھا کہ جو میرا پروگرام ہے اپنا کھیت اپنا روزگار، کتنی زمین ہے سرکاری جو اس وقت جو ہے وہ اویلیبل ہے۔ تو ان کو بتایا گیا کہ جو مختلف علاقے ہیں کچے کے، جس میں 3 اضلاع آتے ہیں موسٹلی، ان 3 اضلاع کے اندر، اور بیسکلی اس میں سب سے زیادہ علاقہ رجحان کا ہے جس کے اندر بڑی 98% کے قریب جو ہے زمین سرکاری موجود ہے، اور یہ ٹوٹل کوئی 14,500 ایکڑ سرکاری زمین بنتی ہے۔ تو انہوں نے اس پیکج کے اندر یہ اناؤنسمنٹ کرنے کے لیے مجھے کہا کہ یہ جو ہے وہ میں آپ کے تھرو کچے کے عوام کو یہ خوشخبری دوں کہ جہاں پنجاب کے باقی علاقوں کے لوگ جو ہیں وہ کاشتکار اپنی زمین کے مالک ہوں گے، وہاں پر کچے کے علاقے کے لوگ جو ہیں ان کو بھی یہ سرکاری زمین جو ہے وہ بالکل فری جو ہے وہ ان کو دی جائے گی، اور یہ 14,500 ایکڑ سرکاری زمین جو ہے یہ کاشت کے لیے کاشتکاروں کو پیش کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈیولپمنٹ پروگرام میں جو ہے وہ سکول ہیں، نئے سکول بھی موجود ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سکولز پہلے سے موجود ہیں اس کی اپ گریڈیشن بھی شامل ہے، یعنی ایسے سکول جہاں پر جو پرائمری ہیں ان کو سیکنڈری کیا جا سکتا ہے یا مڈل کیا جا سکتا ہے، اور جو ہائر سیکنڈری سکولز جو ہیں جہاں پر ان کی جو ہے وہ ضرورت ہے ان کو وہاں پر جو ہے وہ موجود کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ 3 طرح کا ایک ٹیئر بنایا گیا ہے۔ ایک شارٹ ٹرم پلان ہے جس کے اندر یہ فوری طور پر جو تعلیم کے حوالے سے خاص طور پر جو اپ گریڈیشن ہے وہ شامل ہوگی۔ ہونہار اسکالرشپس جو ہیں 300 کے قریب جو ہیں وہ طلبہ کو ہونہار اسکالرشپس، اور 300 ہی طلبہ جو ہیں ان کو جو لیپ ٹاپ ہیں اس کا کوٹا خاص طور پر کچے کے اسٹوڈنٹس کے لیے جو ہے وہ رکھا جائے گا۔ اسی طرح جو ایگریکلچر کے حوالے سے جو انٹرونشنز ہیں یا لائف سٹاک کے حوالے سے جو مختلف لیبز ہیں، جو ویٹنری جو موبائل ٹیمز ہیں ان کو فوری طور پر وہاں کام کرنے کی جو ہے وہ ہدایت کی گئی ہے۔ تو شارٹ ٹرم کے اندر فوری طور پر جو چیف منسٹر کی آن گوئنگ سکیمز ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ کی یوگینڈا میں زیر حراست پاکستانیوں سے متعلق اپ ڈیٹ۔ 27 پاکستانی آج یوگینڈا سے پاکستان روانہ ہوں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق مزید 30 پاکستانی جلد واپسی کے لیے ٹکٹس کا انتظام کر رہے ہیں۔ باقی افراد وزٹ ویزا پر ہیں۔ مرحلہ وار وطن واپسی متوقع ہے۔ امیگریشن حکام کی جانب سے مالی جرمانے عائد کیے گئے ہیں۔ پاکستانی سفارت خانہ جرمانے ختم کرانے کے لیے یوگینڈا حکام سے بات کر رہا ہے۔ تو ترجمان دفتر خارجہ کی یوگینڈا میں زیر حراست پاکستانیوں سے متعلق یہ اپ ڈیٹ جو سامنے آ رہی ہے، ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق 27 پاکستانی آج یوگینڈا سے پاکستان روانہ ہوں گے۔ مزید 30 پاکستانی جلد واپسی کے لیے ٹکٹس کا انتظام کر رہے ہیں۔ باقی افراد وزٹ ویزا پر ہیں۔ مرحلہ وار وطن واپسی متوقع ہے۔ امیگریشن حکام کی جانب سے مالی جرمانے عائد کیے گئے ہیں۔ پاکستانی سفارت خانہ جرمانے ختم کرانے کے لیے یوگینڈا حکام سے بات کر رہا ہے۔ تو ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے یہ اپ ڈیٹ سامنے آئی ہے۔ 27 پاکستانی آج یوگینڈا سے پاکستان روانہ ہوں گے۔ مزید 30 پاکستانی جلد واپسی کے لیے ٹکٹس کا انتظام کر رہے ہیں۔ باقی افراد وزٹ ویزا پر ہیں۔ مرحلہ وار وطن واپسی متوقع ہے۔ امیگریشن حکام کی جانب سے مالی جرمانے عائد کیے گئے ہیں۔ پاکستانی سفارت خانہ جرمانے ختم کرانے کے لیے یوگینڈا حکام سے بات کر رہا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق 27 پاکستانی آج یوگینڈا سے پاکستان
रवाना होंगे। मजीद 30 पाकिस्तानी जल्द वापसी के लिए टिकट्स का इंतजाम कर रहे हैं। बाकी अफराद विजिट वीजा पर हैं। मरहलावार वतन वापसी मुतवक्के है। इमिग्रेशन हुकाम की जानिब से माली जुर्माने आयद किए गए हैं। पाकिस्तानी सिफारत खाना जुर्माने खत्म कराने के लिए युगांडा हुकाम से बात कर रहा है। तो आपको अपडेट करें तर्जुमान दफ्तर खारजा की युगांडा में ज़ेरे हिरासत पाकिस्तानियों से मुतालिक अपडेट। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक 27 पाकिस्तानी आज युगांडा से पाकिस्तान रवाना होंगे। मजीद 30 पाकिस्तानी जल्द वापसी के लिए टिकट्स का इंतजाम कर रहे हैं। बाकी अफराद विजिट वीजा पर हैं। मरहलावार वतन वापसी मुतवक्के है। इमिग्रेशन हुकाम की जानिब से माली जुर्माने आयद किए गए हैं। पाकिस्तानी सिफारत खाना जुर्माने खत्म कराने के लिए युगांडा हुकाम से बात कर रहा है।